Dear students, welcome to the online class of Business Taxation. My name is Moazzam Ali. I am going to provide you instructions to understand these subjects in an easy way. Our unit number one is about the introduction to taxation. In this unit, we are going to provide you the basic concepts of taxation. We will discuss number one, the basics of taxation. Number two, basic concepts of income tax in Pakistan. Number three, concept of business as per the Income Tax Ordinance 2001. And lastly, we will discuss the concept of taxpayer. So we come towards our first topic, which is the basics of taxation. In this topic, we will deliberate on these issues. Number one, the concept of tax. Number two, types or qualities of taxes. Number three, tax system of Pakistan. Number four, canons of taxation or the principles of taxation. And lastly, the role of taxation in economic development of Pakistan or any other country. So our first topic here is the concept of tax. Tax, agar hum definition karna chahein, tax ko hum define karna chahein for the purpose of understanding, to in teen tarikon se hum isko define kar payenge. Our first definition is tax from the Latin word taxo, which means rate, is a financial charge or other levy imposed upon a taxpayer, an individual or legal entity, by a state or the functional equivalent of a state, such that to failure to pay is punishable by law. So, students, ye first definition aapne padhi, iske mutabik aapko nazar aa raha hai ki tax ek financial charge hoga, जिसके बदले में आपने कुछ अमाउंट पे करनी है और अमाउंट आपने पे करनी है किसी स्टेट को या स्टेट के बराबर के किसी इदारे को और जो टैक्स पे करेगा उसे हम टैक्सपेयर कहेंगे जो कि एक इंडिविजुअल भी हो सकता है या एक लीगल एंटिटी जैसे कि कंपनी भी हो सकती है. आवर सेकंड डेफिनेशन ऑफ टैक्स इज इट इज़ बेसिकली ए कंपल्सरी कंट्रीब्यूशन टू स्टेट रेवेन्यू लेविड बाय द गवर्नमेंट ऑन वर्कर्स इनकम एंड बिजनेस प्रॉफिट्स और एडिड टू द कॉस्ट ऑफ सम गुड्स सर्विसेज एंड ट्रांजैक्शन. जो हमारी दूसरी डेफिनेशन है टैक्स की, उसके मुताबिक ये बात सामने आ रही है कि टैक्स बुनियादी तौर पे एक कंपल्सरी कंट्रीब्यूशन है जो कि हर टैक्स पेयर ने पे करना है और इसका ट्रीटमेंट ऐसे समझा जाएगा कि जैसे ये स्टेट रेवेन्यू है और ये टैक्स वर्कर्स अपनी इनकम में से पे करेंगे, बिजनेस अपने प्रॉफिट्स पे करेंगे या इस टैक्स को मुख्तलिफ किस्म की गुड्स और सर्विसेज की कास्ट में शामिल करके भी लोगों से वसूल किया जा सकता है. एक तीसरी डेफिनेशन भी है टैक्स की, जिसके मुताबिक इट इज़ ए वॉलंट्री फी लेविड ऑन ए कॉरपोरेशंस और इंडिविजुअल्स दैट इज इन्फोर्स्ड बाय ए लेवल ऑफ गवर्नमेंट इन ऑर्डर टू फाइनेंस गवर्नमेंट एक्टिविटीज. तो हम तीसरी डेफिनेशन के मुताबिक समझते हैं कि जो टैक्स है ये बुनियादी तौर पर एक इनवॉलेंट्री फी है, यानी आपने ये लाजमन ही पे करना है, इसमें चॉइस या ऑप्शन नहीं है, जो कि कॉरपोरेशंस और इंडिविजुअल्स पे इन्फोर्स की जाती है गवर्नमेंट की तरफ से, जिसका मकसद होता है कि गवर्नमेंट की एक्टिविटीज़ के लिए कुछ रेवेन्यूज इकट्ठा किया जा सके ताकि गवर्नमेंट अपने एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस, अपने अदर फंक्शंस के लिए ज़रूरी फंड्स इकट्ठी कर सके. अब हम बात करते हैं टाइप्स और क्वालिटीज़ ऑफ टैक्सेस. टैक्सेस की क्वालिटीज़ पर अगर बात करें तो टैक्स बुनियादी तौर पे दो ब्रॉडर कैटेगरीज में तकसीम किए जा सकते हैं. एक टैक्स हैं जिन्हें कहते हैं डायरेक्ट टैक्सेस और दूसरी तरह को कहते हैं इनडायरेक्ट टैक्सेस. डायरेक्ट टैक्सेस से मुराद हमारी ये है कि दीज टैक्सेस आर पेड बाय द टैक्सपेयर डायरेक्टली टू द टैक्स अथॉरिटीज. और इनडायरेक्ट टैक्सेस हम उन टैक्सेस को कहते हैं विच आर नॉट पेड डायरेक्टली बाय द टैक्सपेयर रेदर इट इन्वॉल्व्स ए थर्ड पार्टी which collect tax from the persons and then submit it or pay it to the tax authority. Direct taxes की मिसाल में यह है कि जैसे income tax होता है जो directly आप government को pay करते हैं, और indirect tax की मिसाल में है sales tax जो मुख्तलिफ चीज़ों की कीमतों में शामिल करके जो उस product के manufacturer या producer हैं वो हमसे collect करते हैं और हमारे behalf पे government को जमा करवाते हैं. एक और तरीका भी है taxes की qualities को समझने का, जिसमें हम taxes को तीन हिस्सों में तकसीम करते हैं. पहला हिस्सा या पहली टाइप है प्रोग्रेसिव टैक्स. प्रोग्रेसिव टैक्स का मतलब यह है कि टैक्स इस तरीके से लगाया जाता है दैट विद एन इंक्रीज इन इनकम लेवल इट
پرپورشنیٹلی انکریزز. مثال کے طور پہ اگر آپ کی انکم 5 لاکھ ہے تو آپ پہ سپوز 5,000 ٹیکس ہے, اور اگر آپ کی انکم 10 لاکھ ہو جائے تو آپ کا ٹیکس بھی 10,000 ہو جائے گا. اسی طرح جیسے جیسے آپ کی انکم بڑھتی جائے گی آپ پہ ٹیکس لائبلٹی بھی بڑھتی جائے گی. دوسری کیٹیگری ہے پروپورشنل ٹیکس. پروپورشنل ٹیکس کا مطلب یہ ہے اٹ از چارجڈ ایٹ اے فکس ریٹ آن آل انکم لیولز. اس میں ہوتا یہ ہے کہ آپ کی انکم جو بھی ہو یہ ایک مخصوص ریٹ سے آپ پہ چارج کیا جاتا ہے, جیسے کہ موٹر وہیکل ٹیکس ہے اور ٹول ٹیکس ہے. تیسری کیٹیگری جو ٹیکسز کی بنتی ہے اسے کہتے ہیں ریگریسو ٹیکس. ریگریسو ٹیکس کا مطلب یہ ہے اٹ ڈیکریزز ود این انکریز ان انکم لیول. اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ ریگریسو ٹیکس جو ہوتے ہیں جیسے جیسے آپ کی انکم بڑھتی جا رہی ہوتی ہے ٹیکس برڈن آپ پہ کم ہوتا جاتا ہے, انہیں ریگریسو ٹیکس کہتے ہیں. ان کی مثالوں میں شامل ہے جیسے سیل ٹیکس ہے, فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی ہے, سیلز ٹیکس, جبکہ جیسے امیر آدمی ہوں گے انہوں نے بھی اس پروڈکٹ پہ اتنا ہی پے کرنا ہے جتنا ایک غریب آدمی پے کر رہا ہے. ریگریسو ٹیکس کا ایفیکٹ غریب آدمی پہ زیادہ پڑے گا اور امیر آدمی پہ کم پڑے گا. نیکسٹ وی ڈسکس دی ٹیکس سسٹم آف پاکستان. ٹیکسز ان پاکستان یہ بنیادی طور پہ دو مختلف طرح کی گورنمنٹس امپوز کرتی ہیں. پاکستان میں جو لیولز آف گورنمنٹ ہیں جس میں ایک فیڈرل گورنمنٹ ہے اور دوسری پروونشل گورنمنٹ ہے. فیڈرل گورنمنٹ کی ڈومین میں جو ٹیکسز پاکستان میں آتے ہیں ان میں انکم ٹیکس شامل ہے جس کے متعلق یہ کورس ہے اور جس کو ہم تفصیل سے پڑھیں گے. دوسرا ہے سیلز ٹیکس. سیلز ٹیکس بھی ہمارے کورس میں شامل ہے اور اس کو بھی ہم تفصیل سے پڑھیں گے. سیلز ٹیکس کا مطلب ہے کہ جو مختلف چیزوں کی قیمت میں شامل کر کے ایٹ دی ٹائم آف پرچیز کنزیومر سے کلیکٹ کیا جاتا ہے. دین ہے کسٹمز ڈیوٹی. کسٹمز ڈیوٹی بھی ایک ٹیکس ہوتا ہے جو ہر اس پروڈکٹ اور سروس پہ لگایا جاتا ہے جو پاکستان کے بارڈرز کے اندر آ رہی ہے. دین ہے فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی. یہ بھی ایک قسم کا ٹیکس ہوتا ہے جو مختلف پروڈکٹس پہ لگایا جاتا ہے اور اس کو مختلف پروڈکٹس کی پرائس میں شامل کر کے کنزیومر سے وصول کیا جاتا ہے. اس طرح کچھ ٹیکسز پروونشل گورنمنٹس کی ڈومین میں ہیں, جیسا کہ پراپرٹی ٹیکس ہے جو پراپرٹی پہ نافذ کیا جاتا ہے. اس طرح سیلز ٹیکس آن سروسز ہے. مختلف قسم کی سروس پرووائڈر جو ہوتے ہیں جیسے ہوٹلز ہیں, بیوٹی پارلرز ہیں, تو ان پہ کی سروسز پہ بھی ٹیکس امپوز کیا جاتا ہے. اسی طرح وہیکل ٹیکس ہے جو گاڑیوں پہ لگایا جاتا ہے. دین پروفیشنل ٹیکس ہے, یہ ڈاکٹرز اور انجینئرز وغیرہ پے کرتے ہیں. تو پاکستان میں جو ٹیکس کا سسٹم ہے اس کے مطابق دیر آر ملٹیپل ٹیکسز ان پاکستان وچ آر امپوزڈ بائی دی ڈفرنٹ لیولز آف گورنمنٹ, جس میں فیڈرل گورنمنٹ بھی شامل ہے اور پروونشل گورنمنٹ بھی شامل ہے. اب ہم بات کرتے ہیں واٹ آر سم کی پرنسپلز آف ٹیکسیشن, یعنی ٹیکس امپوز کرنے کے, ٹیکس لگانے کے رہنما اصول کون سے ہیں. یہ اصول دا فیمس اکانومسٹ ایڈم اسمتھ نے ہمیں پرووائڈ کیے, اور یہ بنیادی طور پہ انہیں 4 canons آف ٹیکسیشن کہتے ہیں, جس میں پہلا ہے کینن آف اکویٹی. کینن آف اکویٹی کا مطلب یہ ہے کہ دس پرنسپلز ایمڈ ایٹ پرووائڈنگ اکنامک اینڈ سوشل جسٹس ٹو دا پیپل. اکویٹی کا مطلب یہ ہے کہ آپ امیر لوگوں سے زیادہ ٹیکس لیں, غریب لوگوں سے کم ٹیکس لیں, تاکہ اس کا برڈن سب کو برابر فیل ہو اور اس کے نتیجے میں سوشل اور اکنامک جسٹس کریٹ ہو. دوسرا اصول ہے کینن آف سرٹینٹی. کینن آف سرٹینٹی کا مطلب یہ ہے دی ٹیکس وچ این انڈیویجول ہیز ٹو پے شوڈ بی سرٹن اینڈ ناٹ آربیٹریری. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ٹیکس پیئر ہے اس کو معلوم ہو اچھی طرح کہ میں نے کتنا ٹیکس پے کرنا ہے, اور ٹیکس اتھارٹیز پہ نہ چھوڑا جائے کہ وہ خود جتنا کسی سے ٹیکس وصول کرنا چاہیں اتنا کریں, اس کی اماؤنٹ یا اس کے پیرامیٹرز یا اس کی پرسنٹیج پہلے سے طے شدہ ہو. دین نمبر 3 ہے کینن آف کنوینئنس. کینن آف کنوینئنس کا مطلب یہ ہے دی موڈ اینڈ ٹائمنگ آف ٹیکس پیمنٹ شوڈ بی ایز فار ایز پاسبل اینڈ اٹ شوڈ بی کنوینئنٹ ٹو دی ٹیکس پیئر. جو کنوینئنس کا مطلب ہوتا ہے سہولت, آپ ٹیکس پیئرز کے لیے سہولت کریٹ کریں اور ان سے ٹیکس اس وقت وصول کریں جب وہ اس کو آسانی سے پے کر سکیں. جیسے کسان وغیرہ ہیں تو وہ ٹیکس اس وقت پے کر سکیں گے جب ان کی فصل پک کے تیار ہو جائے گی. لاسٹلی نمبر 4 از دی کینن آف اکانومی. اس کا مطلب یہ ہے دیٹ دیئر شوڈ بی این اکانومی ان ٹیکس ایڈمنسٹریشن. ٹیکس ایڈمنسٹریشن میں اکانومی ہونی چاہیے. اکانومی کا مطلب کہ ٹیکس ایسے طریقے سے وصول کرنا چاہیے کہ وصول کرنے پہ زیادہ اخراجات نہ آتے ہوں اور گورنمنٹ ریونیو زیادہ اسپینڈ نہ ہو. اب ہم بات کرتے ہیں رول آف ٹیکس ان اکنامک ڈیولپمنٹ. اکنامک ڈیولپمنٹ میں ٹیکس کا کیا رول ہوتا ہے؟ تو سب سے پہلا رول جو اس کا ہوتا ہے وہ یہ ہے انکریز ان گورنمنٹ ریونیوز. ٹیکس کے نتیجے میں گورنمنٹ کا ریونیو بڑھتا ہے جس سے گورنمنٹ مزید ایکسپینڈیچرز پلان کر سکتی ہے. دین نمبر 2 ٹیکس از کریٹ انسینٹیوز فار انویسٹرز.
مختلف سیکٹرز پہ ٹیکس لگائے جاتے ہیں، ریٹس کم یا زیادہ کیے جاتے ہیں، مختلف جغرافیائی طور پہ مختلف علاقوں میں ٹیکسز کم کیے جاتے ہیں تاکہ اور زیادہ انویسٹرز انڈسٹریز لگائیں. نمبر 3 رول از اکنامک اسسٹنس فار پور، جو کسی بھی اسٹیٹ میں، کسی بھی نیشن میں جو پور ہوتے ہیں ان کی گورنمنٹ مدد کر سکتی ہے ٹیکس ریونیو ریز کر کے. نمبر 4 ڈیولپمنٹ آف نیچرل ریسورسز، ٹیکسز کے نتیجے میں جو ریونیو اکٹھا ہوتا ہے اس سے آپ اپنے ملک کے نیچرل ریسورسز جیسے کہ آئل، گیس، ان کو ڈیولپ کر سکتے ہیں، مشینری امپورٹ کر سکتے ہیں اور گورنمنٹ مزید انکم لوگوں کے لیے کریٹ کر سکتی ہے. نمبر 5 ری ڈسٹریبیوشن آف انکم، ٹیکسز کا ایک امپورٹنٹ رول یہ ہوتا ہے کہ جو معاشرے کے اندر رچ پیپل ہوتے ہیں جن کی انکم زیادہ ہوتی ہے ان پہ زیادہ ٹیکس لیا جائے، اور غریب جو ہیں جن کی انکم کم ہے ان تک یہ پہنچایا جائے تاکہ معاشرے کے اندر ایک انکم اچھے طریقے سے ڈسٹریبیوٹ ہو جائے. نمبر 6 کریکٹنگ مارکیٹ ڈسٹارشنز، ٹیکس کے نتیجے میں آپ مارکیٹ ڈسٹارشنز جو کریٹ ہوئی ہوتی ہیں ان کو ٹھیک کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر ایک پرٹیکولر سیکٹر ہے جس میں زیادہ پروڈکشن نہیں ہو رہی تو آپ وہاں پروڈکشن اسسٹ کرنے کے لیے آپ ان پہ ٹیکس کم کر دیتے ہیں، اور جہاں پہلے بہت زیادہ پروڈکشن اور بہت زیادہ کنزمپشن ہو رہی ہو جیسے سگریٹس وغیرہ ہوتے ہیں تو ان کو ان کی سیلز کم کرنے کے لیے آپ ان پہ زیادہ ٹیکس لگا سکتے ہیں. نمبر 7 انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ، ٹیکس کے نتیجے میں جو ریونیو اکٹھا ہوتا ہے اس کو یوز کر کے آپ اپنے ملک کا انفراسٹرکچر اور بہتر اور اچھا کریٹ کر سکتے ہیں. اب ہم بات کرتے ہیں اپنے لیکچر کے سیکنڈ ٹاپک کے متعلق، وچ از بیسک کانسیپٹس آف انکم ٹیکس ان پاکستان. اس ٹاپک کے اندر ہم 5 فردر سب ٹاپکس ڈسکس کریں گے، جس میں پہلا ہے انٹروڈکشن ٹو انکم ٹیکس آرڈیننس 2001. اب سیکنڈ ٹاپک از کانسیپٹ آف انکم ٹیکس آرڈیننس 2001، دی ٹیکس پیریڈ انڈر دی انکم ٹیکس آرڈیننس 2001. آور ٹاپک نمبر 4 از ڈیفینیشن آف ڈفرنٹ ٹرمز ریلیٹڈ ٹو بینکس اینڈ فائنینشیل انسٹیٹیوشنز. اینڈ لاسٹلی وی ول ڈسکس دی ویریئس کیٹیگریز آف ایسٹس انڈر دی انکم ٹیکس آرڈیننس 2001. سو سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں انٹروڈکشن ٹو دی انکم ٹیکس آرڈیننس 2001. Income Tax Ordinance 2001 is basically a law that governs the system of income taxes in Pakistan. The federal levy tax on income, which is called income tax, is governed by the Income Tax Ordinance 2001 and Income Tax Rule 2002. Basically, it is an annual charge on the taxable income, income subject to separate charge, and income subject to final tax of a person for a tax year. Income Tax Ordinance 2001 is divided into 13 chapters and 7 schedules. It contains 240 sections. اب اگر ہم بات کریں what are the different sources or components of income tax law in Pakistan، یعنی پاکستان میں اگر آپ نے سمجھنا ہو کہ پاکستان میں انکم ٹیکس لا کیا ہے، تو اس کے other than income tax ordinance 2001 اور بھی sources ہیں. جیسے کہ پہلا ہے income tax ordinance 2001. جب بھی کسی پرسن نے یہ معلوم کرنا ہو کہ میرے اوپر کتنا انکم ٹیکس لاگو ہے تو سب سے پہلے اسے انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 پڑھنا چاہیے. سیکنڈلی مزید وضاحت کے لیے جو ٹیکس اتھارٹیز ہیں انہوں نے رولز بنائے ہیں جنہیں کہتے ہیں انکم ٹیکس رولز 2002. اس میں مزید تفصیل دی ہوتی ہے اگر ٹیکس جمع کروانا ہے تو کہاں جمع کروانا ہے، ٹیکس کا فارم کیسا ہوگا. نمبر 3 نوٹیفیکیشن سرکولرز اینڈ آرڈرز، ٹیکس اتھارٹیز کے پاس یہ پاور ہوتی ہے کہ وہ نوٹیفیکیشنز جاری کر سکتے ہیں، سرکولرز جاری کر سکتے ہیں جس میں وضاحت کی جاتی ہے، اور آرڈرز جاری کر سکتے ہیں کہ کوئی ٹیکس کس طریقے سے اور کس مینر میں جمع کروایا جائے گا. نمبر 4 ہے انکم ٹیکس کیس لاز. انکم ٹیکس کیس لاز کا مطلب ہے کہ جو عدالتوں سے فیصلے ہو جاتے ہیں انکم ٹیکس کے کیسز پہ، ان کو بھی سامنے رکھ کے فیوچر کی ٹیکس لائبلٹی دیکھی جاتی ہے. اور آخری چیز ہے فائنینس ایکٹ اور بجٹ. فائنینس ایکٹ اور بجٹ کا مطلب ہے کہ جو گورنمنٹ اینولی پارلیمنٹ میں بجٹ پیش کرتی ہے اس کو سامنے رکھا جاتا ہے کسی پرسن کی ٹیکس لائبلٹی کو کیلکولیٹ کرنے کے لیے. اب ہم بات کرتے ہیں دی کانسیپٹ آف انکم. بیسیکلی یہ جو انکم ٹیکس ہے یہ نافذ کیا جاتا ہے انکم پہ، تو انکم کی بنیادی طور پہ کیا ڈیفینیشن ہے اور کیسے ہم انکم کے کانسیپٹ کو اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں؟ دی انکم ٹیکس لائبلٹی از کیلکولیٹڈ آن دی ٹیکس ایبل انکم آف اے پرسن. ٹو نو دی ٹیکسیبل انکم آف اے پرسن وی نیڈ ٹو نو دی انکم، دی کانسیپٹ آف انکم، ٹوٹل انکم اینڈ ٹیکسیبل انکم. اگر ہم کسی پرسن کی انکم پر ٹیکس کیلکولیٹ کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے ہمیں اس کی انکم کا علم ہونا چاہیے. دین وی نیڈ ٹو نو دی ٹوٹل انکم. اس کے بعد ہمیں یہ پتا ہونا چاہیے کہ ٹیکسیبل انکم کتنی ہے، اور اس کے بعد ہی ہم اس پہ کوئی ٹیکس کیلکولیٹ کر سکیں گے. تو انکم کی ڈیفینیشن جو انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 میں دی گئی ہے اس میں بتایا گیا ہے، انکم انکلوڈس اینی اماؤنٹ چارجیبل ٹو ٹیکس انڈر دس آرڈیننس. آرڈیننس مین انکم ٹیکس آرڈیننس 2001.
تو انکم سے مراد کوئی بھی اماؤنٹ ہے جس پہ ہم ٹیکس چارج کر سکتے ہیں، جس میں انٹرسٹ شامل ہے، رائلٹی ہے، پروفٹ آن ڈیٹ ہے، نیٹ پروفٹ ہو سکتا ہے کسی بزنس کا، سیلری کسی پرسن کی ہو سکتی ہے، کیپٹل گینز ہو سکتے ہیں۔ تو انکم کی بہت مختلف شکلیں ہیں جس کو انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 میں مزید وضاحت سے بیان کیا گیا ہے۔ پھر ایک کانسیپٹ ہے ٹوٹل انکم۔ ٹوٹل انکم از دی ایگریگیٹ آف انکم چارجیبل ٹو ٹیکس انڈر ایچ ہیڈ آف انکم۔ ٹوٹل انکم سے مراد ایک پرسن کی وہ ساری انکمز ہیں جو مختلف ہیڈز آف انکم کے تحت فال کرتی ہیں۔ انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 کے تحت پانچ ہیڈز آف انکم بیان کیے جاتے ہیں، دیر آر فائیو ہیڈز آف انکم۔ پہلا ہیڈ آف انکم ہے سیلری، یعنی آپ کو سیلری کے طور پہ انکم آ سکتی ہے۔ سیکنڈ ہیڈ آف انکم از انکم فرام پراپرٹی، آپ کو پراپرٹی سے انکم آ سکتی ہے۔ تھرڈ ہیڈ آف انکم از بزنس انکم، یعنی آپ کو اپنے بزنس میں سے پروفٹ ہو سکتا ہے۔ فورتھ ہیڈ آف انکم آف از کیپٹل گینز، یعنی مختلف ایسٹس کو آپ خریدتے اور بیچتے ہیں، اس پہ آپ کو گین ہوتا ہے۔ اینڈ لاسٹلی جو انکم ان پہلے چاروں ہیڈز میں نہ آ سکے اسے ہم ادر سورسز کے اندر کلاسیفائی کرتے ہیں۔ تو ٹوٹل انکم کے بعد جو کانسیپٹ سمجھنے والا ہے وہ ہے ٹیکسیبل انکم۔ ٹیکسیبل انکم ہماری وہ انکم ہوگی جس پہ ہم ٹیکس پے کریں گے، اور اس کی ڈیفینیشن ہے دی ٹیکسیبل انکم مینس ٹوٹل انکم ریڈیوسڈ بائی فالوئنگ ڈیڈکٹیبل الاؤنسز۔ یہ کوئی ڈیڈکٹیبل الاؤنس ہیں ٹوٹل انکم میں سے، یہ اگر مائنس کر دیں تو جو ہمارے پاس باقی اماؤنٹ بچے گی اسے ٹیکسیبل انکم کہیں گے اور اس پہ ٹیکس چارج کریں گے۔ ان ڈیڈکٹیبل الاؤنسز میں شامل ہے زکوٰۃ پیڈ انڈر زکوٰۃ اینڈ عشر آرڈیننس 1980، ورکرز ویلفیئر فنڈ پیڈ انڈر دی ورکرز ویلفیئر آرڈیننس 1971، انٹرسٹ پیڈ آن لون اوبٹینڈ فار ہاؤس بلڈنگ پرپسز۔ نمبر فور از ورکرز پارٹیسپیشن فنڈ پیڈ انڈر دی کمپنیز پروفٹ ورکرز پارٹیسپیشن ایکٹ 1968۔ اینڈ لاسٹلی چلڈرن ٹیوشن فی پیڈ، اور اس کے لیے کچھ لمٹ اسپیسیفائی کی گئی ہیں کہ صرف اتنی ٹیوشن فی کوئی ہم مائنس کر سکتے ہیں۔ تو یہ وہ فائیو ڈیڈکٹیبل الاؤنسز ہیں جن کو ہم ٹوٹل انکم میں سے مائنس کر سکتے ہیں، اور جو باقی اماؤنٹ بچے گی اس پہ ہم نے ٹیکس پے کرنا ہوگا۔ لیکن اس کے لیے ایک اور کی کانسیپٹ ہمیں سمجھنا ہوگا، وچ از دی ٹائم پیریڈ فار کیلکولیشن آف ٹیکس لائبلٹی۔ دی انکم ٹیکس لائبلٹی کیلکولیٹڈ از پیڈ اکارڈنگ ٹو دا ٹائم پیریڈ ایز پرسکرائبڈ بائی دی لا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ انکم ٹیکس ہم سال میں کتنی دفعہ پے کریں گے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم یہ کانسیپٹ سمجھیں جسے ہم کہتے ہیں ٹائم پیریڈ۔ اور ٹائم پیریڈ یعنی کتنے عرصے بعد ہم نے اپنا ٹیکس پے کرنا ہے۔ دی کانسیپٹ آف ٹائم پیریڈ از پریزنٹڈ ان دی فارم آف اسیسمنٹ ایئر، انکم ایئر اینڈ ٹیکس ایئر۔ تو جو ڈیفینیشن دی گئی ہے اسیسمنٹ ایئر کی، جس کو ہم انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 کے تحت انکم ایئر بھی کہتے ہیں، سیکشن 2 سب سیکشن 5A، اسیسمنٹ ایئر مینس دی پیریڈ آف 12 منتھس بگننگ آن دی فرسٹ ڈے آف جولائی نیکسٹ فالوئنگ دی انکم ایئر and includes any such period which is deemed under any provision of this ordinance to be assessment year in respect of any income or any income year۔ تو پہلے ہوتا تھا کہ assessment year الگ ہوتا تھا اور income year الگ ہوتا تھا۔ اب جو آپ کا assessment year ہے وہی آپ کا income year ہوتا ہے۔ یعنی مثال کے طور پہ ایک پرسن نے کہیں پہ جاب کرنا شروع کی، 12 مہینے گزر گئے، تو جو اس کو 12 مہینے کے اندر انکم آئے گی اس پہ وہ ٹیکس پے کرے گا۔ وہ 12 مہینے کا پیریڈ ہی اس کا انکم ایئر ہوگا اور وہی اس کا اسیسمنٹ ایئر ہوگا۔ Then there is a concept of tax year۔ tax year کا مطلب کیا ہے؟ The tax payable by a person is calculated according to the tax year which is defined in the form of normal tax year, special tax year and transitional tax year۔ تو انکم ٹیکس بنیادی طور پہ ایک اینوئل لائبلٹی ہے جس کو آپ نے سال کے بعد پے کرنا ہے، اور سال کی ڈیفینیشن یہاں پہ 12 مہینوں کی دی ہوئی ہے۔ tax year بنیادی طور پہ تین طرح کے ہوتے ہیں۔ ایک ہے normal tax year، جس کا مطلب ہے نارمل ٹیکس ایئر از اے پیریڈ آف 12 منتھس دیٹ اینڈز آن جون 30th ایچ ایئر۔ نارمل ٹیکس ایئر جو ہمارے ملک میں شروع ہوتا ہے وہ July 1st سے شروع ہوتا ہے اور 30th June پہ اینڈ ہوتا ہے۔ سیکنڈ ون از اسپیشل ٹیکس ایئر۔ اسپیشل ٹیکس ایئر از اے پیریڈ آف 12 منتھس بیسڈ آن دی اسٹارٹ اینڈ اینڈنگ پیریڈ ایز پر دی ریکویسٹ آف ٹیکس پیئر۔ بعض دفعہ کچھ کمپنیز ہوتی ہیں جن کو 1 July سے 30 June والا ٹیکس ایئر سوٹ نہیں کر رہا ہوتا، تو وہ مثال کے طور پہ 1 January سے 31 December تک کا ٹیکس ایئر لینا چاہ رہے ہوتے ہیں، تو یہ الاؤڈ ہے، اس صورت میں انہیں اسپیشل ٹیکس ایئر الاٹ کیا جاتا ہے۔ نمبر 3 از ٹرانزیشنل ٹیکس ایئر، وچ از اے پیریڈ بٹوین دی نارمل ٹیکس ایئر اینڈ اسپیشل ٹیکس ایئر۔ جب آپ نارمل ٹیکس ایئر سے اسپیشل ٹیکس ایئر پہ موو ہو رہے ہوں تو جو پیریڈ بیچ میں بچتا ہے 2, 3 یا 4 مہینے کا، اس کو ٹرانزیشنل ٹیکس ایئر کہتے ہیں۔ تو ٹائم پیریڈ یا ٹیکس ایئر کا معلوم ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ اس کے مطابق ہی آپ نے اپنی ٹیکس لائبلٹی پے کرنی ہوتی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں ڈیفینیشنز آف ٹرمز ریلیٹڈ ٹو بینکس اینڈ فائنینشیل انسٹیٹیوشنز۔ ہر لا کی طرح انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 میں بھی مختلف کانسیپٹس کی ڈیفینیشنز بیان کی گئی ہیں۔
ये डेफिनेशंस टैक्स पर्पस के लिए बयान की गई हैं और ये डेफिनेशन सेक्शन 2 के अंदर डिफरेंट पॉइंट्स पे बयान की गई हैं। इनमें से कुछ डेफिनेशंस को हम यहाँ पर स्टडी करेंगे, बाकी आपकी बुक में लिखी हुई हैं जो आपको यूनिवर्सिटी की तरफ से आई है, उसमें आप तफसील से पढ़ सकते हैं। अब फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के मतलब जो डेफिनेशन है, जैसे पहली डेफिनेशन है बैंकिंग कंपनी, इट मीन्स अ बैंकिंग कंपनी एज डिफाइंड इन द बैंकिंग कंपनीज ऑर्डिनेंस 1962 एंड इंक्लूड्स एनी बॉडी कॉर्पोरेट विच ट्रांजैक्ट्स द बिजनेस ऑफ बैंकिंग इन पाकिस्तान। तो बैंकिंग कंपनी से मुराद वो कंपनी है जो बैंकिंग कंपनीज ऑर्डिनेंस 1962 के तहत बनी हो। देन देयर इज अ डेफिनेशन ऑफ डेट, डेट मीन्स एनी अमाउंट ओइंग इंक्लूडिंग अकाउंट्स पेबल एंड द अमाउंट्स ओइंग अंडर एनी प्रॉमिसरी नोट्स, बिल्स ऑफ एक्सचेंज, डिबेंचर्स, सिक्योरिटीज, बॉन्ड्स, अदर फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स। जितने भी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं और या डिफरेंट तरह के दूसरे इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिसके नतीजे में आपने किसी के कुछ पैसे पे करने होते हैं, उसे डेट कहते हैं। देन देयर इज अ डेफिनेशन ऑफ प्रॉफिट ऑन डेट, वेदर पेएबल और रिसीवेबल मीन्स ए एनी अमाउंट ऑफ प्रॉफिट, यील्ड, इंटरेस्ट, डिस्काउंट, प्रीमियम और अदर अमाउंट ओइंग अंडर अ डेट अदर देन ए रिटर्न ऑन कैपिटल, और बी एनी सर्विस फी और अदर चार्ज इन रिस्पेक्ट ऑफ अ डेट इंक्लूडिंग एनी फी और चार्ज इनकर इन रिस्पेक्ट ऑफ क्रेडिट फैसिलिटी विच हैज़ नॉट बीन यूटिलाइज्ड। तो प्रॉफिट ऑन डेट की ज़रा ये वसी डेफिनेशन दी गई है। इसका मकसद ये है कि मुख्तलिफ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस डिफरेंट वे से आपको प्रॉफिट देते हैं, कोई उसको इंटरेस्ट का नाम देते हैं, कोई उसको यील्ड का नाम देते हैं, कोई उसको प्रीमियम का नाम देते हैं, तो ये सारे एस्पेक्ट्स इसमें कवर होते हैं। देन देयर इज अ डेफिनेशन ऑफ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, इट मींस एनी इंस्टीट्यूशन एज डिफाइंड अंडर द कंपनीज ऑर्डिनेंस 1984। देन देयर इज अ डेफिनेशन ऑफ फाइनेंस सोसाइटी एंड इन्वेस्टमेंट कंपनी, जिनको आप अपनी बुक से तफसील से पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट वी आर गोइंग टू डिस्कस द कैटेगरीज ऑफ एसेट्स अंडर द इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001। इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 के तहत मुख्तलिफ किस्म की एसेट्स की कैटेगरीज बनाई गई हैं। जैसे कि आपने अकाउंटिंग के सब्जेक्ट्स में पढ़ा होगा कि कुछ हमारे करंट एसेट होते हैं और कुछ फिक्स्ड एसेट्स होते हैं, तो हम यहाँ पे वो तरतीब फॉलो नहीं करेंगे। हमारे पास टैक्स के हवाले से एक और तरतीब हम फॉलो करेंगे। यहाँ पे जो हमारे डिफरेंट एसेट्स हैं वो मुख्तलिफ नामों से बयान किए गए हैं। जैसे पहला है डेप्रिसिबल एसेट, सेक्शन 2 सब सेक्शन 17 एंड सेक्शन 22, इसमें डेप्रिसिएबल एसेट का जिक्र किया गया है। तो डेप्रिसिएबल एसेट हमारे वो एसेट होंगे जिन पे हम डेप्रिसिएशन चार्ज करेंगे। फिर हैं जी कैपिटल एसेट, कैपिटल एसेट जो सेक्शन 2 सब सेक्शन 10 एंड सेक्शन 37 सब सेक्शन 5 में बयान किए गए हैं। कैपिटल एसेट से मुराद आपका वो एसेट होता है जिसको आपने प्रोडक्शन पर्पज़ के लिए नहीं रखा होता और इसका ऑब्जेक्टिव ये होता है कि आप इसको ख़रीदेंगे और उसके बाद इसको बेचेंगे और उस पर जो मुनाफा होगा उस पर आपने टैक्स पे करना है। जैसे मिसाल के तौर पे कोई प्लॉट ऑफ लैंड है जो आपने 20 लाख का लिया, बाद में 30 लाख का बेच दें तो 10 लाख का आपको गेन होगा उस पर। थर्ड वन इज स्टॉक इन ट्रेड जो सेक्शन 35 सब सेक्शन 7 में बयान किया गया है। स्टॉक इन ट्रेड जिसे अकाउंटिंग में हम क्लोजिंग स्टॉक भी कहते थे, ये वो स्टॉक इन ट्रेड होता है, वो एसेट होता है जो हमारे बिजनेस के क्लोजिंग पीरियड में जब हम अपनी बुक्स क्लोज कर रहे होते हैं हमारे पास फिनिश गुड्स की सूरत में पड़ा होता है। देन देयर इज अ कॉन्सेप्ट ऑफ इनटेंजिबल सेक्शन 24 के अंदर। इंटेंजिबल्स मीन ये वो एसेट्स होते हैं जिनकी फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं होती, जैसे कोई सीक्रेट फार्मूला हो सकता है, सॉन्ग्स हो सकते हैं, कॉपीराइट्स हो सकते हैं। तो इंटेंजिबल्स को भी इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 एज ए एसेट क्लासीफाई करता है। देन एक कॉन्सेप्ट है जी प्री कमेंसमेंट एक्सपेंडिचर। प्री कमेंसमेंट एक्सपेंडिचर सेक्शन 225 सब सेक्शन 5 के अंदर बयान किए गए हैं। ये वो एक्सपेंडिचर्स होते हैं जो कोई भी बिजनेस शुरू होने से पहले किए जाते हैं, जैसे प्रमोशन की जाती है, प्रोस्पेक्टस इशू किया जाता है, प्री इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंटेशन एक्सपेंडिचर्स होते हैं। तो ये पांचों कैटेगरीज ऑफ एसेट्स जो हैं इनके बयान करने का मकसद ये था कि इन डिफरेंट टाइप ऑफ एसेट्स का टैक्स के हिसाब से डिफरेंट ट्रीटमेंट होगा। और जब हम मुतलका सेक्शंस पे बात करेंगे तो आप देखेंगे कि इनका डिफरेंट ट्रीटमेंट है। इनकी कंप्लीट डेफिनेशंस आप अपनी बुक में पढ़ सकते हैं जो मुतलका पेजेस और सेक्शंस में दी गई हैं। अब हम अपने लेक्चर के लास्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं जो कि है कॉन्सेप्ट ऑफ टैक्सपेयर। टैक्सपेयर हम किसे कहेंगे, हम किस पर्सन को कह सकते हैं कि ये पाकिस्तान में टैक्सपेयर है। उसमें हम 4 डिफरेंट कॉन्सेप्ट स्टडी करेंगे। फर्स्ट वन इज़ द डेफिनेशन ऑफ टैक्सपेयर, सेकंड वन इज़ द कॉन्सेप्ट ऑफ रेजिडेंट एंड नॉन रेजिडेंट पर्सन, थर्ड वन इज़ रजिस्ट्रेशन ऑफ टैक्सपेयर्स, फोर्थ वन इज़ प्रिंसिपल्स ऑफ टैक्सेशन ऑफ पर्सन्स। तो हम पहले कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं विच इज़ डेफिनेशन ऑफ टैक्सपेयर। टैक्सपेयर को इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 कैसे डिफाइन करता है। टैक्सपेयर की डेफिनेशन सेक्शन 2 सब सेक्शन 66 में लिखी हुई है। टैक्सपेयर मीन्स एनी पर्सन हु ड्राइव्स एन अमाउंट चार्जेबल टू टैक्स अंडर दिस ऑर्डिनेंस एंड इंक्लूड्स ए एनी रिप्रेजेंटेटिव ऑफ ए पर्सन हु ड्राइव्स एन अमाउंट चार्जेबल टू टैक्स अंडर दिस ऑर्डिनेंस। यानी हर वो बंदा
जो इनकम जनरेट कर रहा है उसे हम इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 के तहत टैक्सपेयर कहेंगे, और इसमें शामिल है जो क्लाज ए में हमने पढ़ा, हर उस बंदे का रिप्रेजेंटेटिव भी, उसे भी टैक्सपेयर कहेंगे। क्लाज बी, एनी पर्सन हु इज़ रिक्वायर्ड टू डिडक्ट और कलेक्ट टैक्स, जिसे हम विदहोल्डिंग एजेंट भी कहते हैं। मिसाल के तौर पे आपकी ट्रांजैक्शन हुई, आपने किसी से 1,00,000 रुपए लेने थे किसी कंपनी से और उन्होंने आपका 5% टैक्स डिडक्ट कर लिया, तो जो इस तरह टैक्स डिडक्ट होता है उसे विदहोल्डिंग टैक्स कहते हैं, और जो ये टैक्स डिडक्ट कर रहा है उसे विदहोल्डिंग एजेंट कहते हैं। तो विदहोल्डिंग एजेंट को भी टैक्सपेयर की डेफिनेशन में शामिल किया गया है। एंड क्लास सी, एनी पर्सन रिक्वायर्ड टू फर्निश ए रिटर्न ऑफ इनकम और पे टैक्स अंडर दिस ऑर्डिनेंस, कोई भी बंदा जिसके लिए ज़रूरी हो कि उसने इनकम टैक्स रिटर्न जमा करवानी है उसे भी टैक्सपेयर ही हम समझेंगे। अच्छा, यहाँ पे एक लफ्ज़ बार बार आ रहा है पर्सन, तो पर्सन की क्या डेफिनेशन है हम ज़रा उसको समझ लें। सेक्शन 2 सब सेक्शन 42 एंड सेक्शन 80 में बयान की गई है, पर्सन मीन्स नंबर 1 एन इंडिविजुअल, इंडिविजुअल का मतलब जो नेचुरल पर्सन होता है, मर्द हो या औरत। नंबर 2 ए कंपनी और एसोसिएशन ऑफ पर्सन इनकॉर्पोरेटेड फॉर्म्ड ऑर्गेनाइज्ड और एस्टैब्लिश्ड इन पाकिस्तान और एल्सवेयर। पर्सन की डेफिनेशन में शामिल है जी कंपनी, चाहे वो पाकिस्तान के अंदर बनाई गई कंपनी हो या पाकिस्तान से बाहर कहीं कंपनी बनाई गई हो। एंड नंबर 3 कंपनी की पर्सन की डेफिनेशन में शामिल है दी फेडरल गवर्नमेंट, ए फॉरेन गवर्नमेंट, ए पॉलिटिकल सब डिविजन ऑफ ए फॉरेन गवर्नमेंट और ए पब्लिक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, जैसे किसी दूसरे मुल्क की हुकूमत जो है उसे भी हम पर्सन के तौर पर ही ट्रीट करेंगे। टैक्स पेयर कौन कौन हो सकते हैं, ये जितनी कैटेगरीज यहाँ पे बयान की गई हैं ये सब टैक्स पेयर की डेफिनेशन के अंदर फॉल करते हैं। जैसे आप देख रहे हैं टैक्स पेयर मीन्स एनी पर्सन, पर्सन को आगे हमने 4 हिस्सों में तकसीम किया हुआ है, जिसमें पर्सन हैविंग टैक्सेबल इनकम, रिप्रेजेंटेटिव ऑफ दैट पर्सन, विदहोल्डिंग एजेंट्स और पर्सन रिक्वायर्ड टू फाइल रिटर्न, ये भी शामिल हैं। अगर आप सिर्फ 2 कैटेगरीज पे गौर करें जिसमें शामिल है पर्सन हैविंग टैक्सेबल इनकम, तो टैक्सेबल इनकम हो सकती है जी इंडिविजुअल की, एसोसिएशन ऑफ पर्सन की, एसोसिएशन ऑफ पर्सन से मुराद पार्टनरशिप फर्म्स होती हैं, और कंपनीज की, और कंपनीज में शामिल है पब्लिक कंपनी, स्मॉल कंपनी, प्राइवेट कंपनी। इसी तरह पर्सन रिक्वायर्ड टू फाइल इनकम टैक्स रिटर्न के अंदर बहुत सारी कैटेगरीज हैं, जिसमें नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, कंपनी है, इंडिविजुअल एंड AOPs हैं, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन हैं, अप्रूव्ड वेलफेयर इंस्टीट्यूशन हैं। इन सब के लिए ज़रूरी है, इनकी इनकम तो उस तरह नहीं होगी जो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन हैं या वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन हैं, लेकिन इनको मुख्तलिफ किस्म के रेवेन्यूज़ वसूल होते हैं, चंदा वसूल होता है, डोनेशन वसूल होते हैं, तो इनके लिए रिक्वायर्ड है कि ये अपने इनकम टैक्स रिटर्न सबमिट करें और उसमें बताएं कि इनके कितने रेवेन्यूज़ पूरे साल में रिसीव हुए और कहाँ कहाँ पर एक्सपेंडिचर हुए। अब हम मूव करते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ रेजिडेंट एंड नॉन रेजिडेंट पर्सन पे। रेजिडेंट एंड नॉन रेजिडेंट पर्सन का जो कॉन्सेप्ट है ये समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पाकिस्तान में जो टैक्स चार्ज किया जाता है इट्स बेस्ड ऑन द कॉन्सेप्ट ऑफ रेजिडेंसी। रेजिडेंसी का मतलब है कि क्या कोई बंदा पाकिस्तान में रहा है या नहीं रहा। पाकिस्तान में जो टैक्सेशन का कॉन्सेप्ट है, इनकम टैक्सेशन का, वो नेशनैलिटी बेस्ड नहीं है। रेजिडेंस हम किसको कहेंगे, द स्टेटस ऑफ रेजिडेंस ऑफ ए पर्सन इज कंसिडर्ड फॉर डिटरमिनिंग ए टैक्सेबिलिटी। अब रेजिडेंस किसे कहेंगे, एसोसिएशन ऑफ पर्सन यानी पार्टनरशिप फर्म के केस में हम रेजिडेंट कहेंगे। एन AOP इज रेजिडेंट फॉर अ टैक्स ईयर इफ इट द कंट्रोल एंड मैनेजमेंट ऑफ इट्स अफेयर इज सिचुएटेड होली और पार्टली इन पाकिस्तान एट एनी टाइम इन द ईयर। सेक्शन 84 में ये बात की गई है कि कोई भी पार्टनरशिप फर्म, कोई भी AOP, अगर उसका कंट्रोल और मैनेजमेंट पार्शली या होली, मुकम्मल तौर पे या पार्शली पाकिस्तान में रहा हो साल के दौरान किसी वक्त भी, तो वो रेजिडेंट पार्टनरशिप फर्म कहलाएगी, रेजिडेंट AOP कहलाएगी, और उसने पाकिस्तान के अंदर टैक्स लाइबिलिटी पे करनी है। फिर एक कंपनी है, कंपनी को रेजिडेंट हम किस वक्त कहेंगे, कंपनी इज रेजिडेंट फॉर अ टैक्स ईयर इफ इट इज इनकॉर्पोरेटेड फॉर्म्ड बाय और अंडर एनी लॉ इन फोर्स इन पाकिस्तान, द कंट्रोल एंड मैनेजमेंट ऑफ इट्स अफेयर इज सिचुएटेड होली इन पाकिस्तान एट एनी टाइम इन द ईयर और इट इज़ अ प्रोविंशियल गवर्नमेंट और अ लोकल गवर्नमेंट इन पाकिस्तान। तो कंपनी को हम उस सूरत में रेजिडेंट कहेंगे जब वो पाकिस्तान के किसी लॉ के तहत बनाई गई हो और उसका कंट्रोल और मैनेजमेंट मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान हो, और ये भी पॉसिबिलिटी है कि ये एक प्रोविंशियल गवर्नमेंट हो या लोकल गवर्नमेंट हो। इंडिविजुअल की सूरत में हम रेजिडेंशियल स्टेटस कैसे डिटरमिन करेंगे, उसके लिए है जी एन इंडिविजुअल इज रेजिडेंट फॉर अ टैक्स ईयर इफ ही शी इज प्रेजेंट इन पाकिस्तान फॉर अ पीरियड ऑफ और पीरियड्स अमाउंटिंग इन एग्रीगेट टू 183 डेज और मोर इन द टैक्स ईयर और इज एन एम्प्लॉई ऑफ द फेडरल गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और प्रोविंशियल गवर्नमेंट पोस्टेड अब्रॉड इन टैक्स ईयर। तो इंडिविजुअल को हम रेजिडेंट उस वक्त कहेंगे जब वो पाकिस्तान में 183 डेज इन ईयर रहा हो, ये 183 डेज इकट्ठे भी हो सकते हैं और विद गैप भी हो सकते हैं, तो उस पर्सन को भी हम रेजिडेंट कहेंगे। और दूसरे होते हैं नॉन रेजिडेंट पर्सन,
A person who is not a resident person is called a non-resident person. Non-resident person के लिए पाकिस्तान की tax liability pay करना ज़रूरी नहीं है. अब हम बात करते हैं registration of taxpayers पे. Taxpayers की registration कैसे होगी? Taxpayers की registration के मतलब section 181 है, जिसमें बताया गया है, जिसके subsection 1 में है, every taxpayer shall apply in the prescribed form and in the prescribed manner for registration. हर taxpayer, जिसकी definition हमने पीछे पढ़ी, उसके लिए ज़रूरी है कि वो prescribed form, एक मखसूस form होगा और एक मखसूस तरीके में fill करके registration के लिए जमा करवाए. Subsection 2 है, the commissioner having jurisdiction over a case where necessitated by the facts of the case may also register a taxpayer in the prescribed manner. ये भी possibility है, अगर taxpayer खुद registration ना कराए तो commissioner के पास power है, जिसकी jurisdiction हो इस इलाके में, तो वो खुद से भी किसी को register कर सकता है. Section 3, taxpayer registration scheme shall be regulated through the rules to be notified by the board. Taxpayer registration की scheme जो है, board के notifications के मुताबिक होगी. Board से मुराद Federal Board of Revenue, जो पाकिस्तान में government authority है, जिसका मकसद है tax collect करना. Then there is a concept of active taxpayer list, section 181A. The active taxpayers list contain names and NTN or CNIC of all persons who have filed their income tax return in the last tax year. The name in the list entitles a person to be declared as filer. तो active taxpayer list का एक concept पाकिस्तान में exist करता है. इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान में जो बंदा भी tax return अपनी जमा करवाए, उसका नाम कुछ देर बाद या कुछ महीनों बाद active taxpayer list में आ जाता है और इस person को फिर filer समझा जाता है. अब हम बात करते हैं principles of taxation of persons की. जो principles of taxation of persons हैं, जो income tax ordinance 2001 के अंदर बयान किए गए हैं, Section 86 में लिखा हुआ है, subject to this ordinance, the taxable income of each individual shall be determined separately. तो पहला रहनुमा असूल जो है वो ये है कि हर person की taxability separately determine की जाएगी, यानी family wise income club नहीं की जाएगी. इसी तरह husband और wife की income आपस में इकट्ठी करके tax नहीं लगाया जाएगा, बल्कि हर individual की income separately tax की जाएगी. Section 87 में लिखा हुआ है, deceased individuals, ऐसे लोग जो फौत हो जाएं, उनके मुतलक है subsection 1, the legal representative of a deceased individual shall be liable for clause A, any tax that the individual would have become liable for if the individual had not died. मिसाल के तौर पे अगर एक person जो फौत हो जाता है, तो अब उसके जिम्मे जो tax liability है वो कौन पे करेगा? तो इसमें पहला रहनुमा असूल ये है कि समझा ऐसे ही जाएगा कि उस वो बंदा अभी फौत नहीं हुआ और उसके मुतलक जो tax है वो अभी payable है. Clause B, any tax payable in respect of the income of the deceased estate, जो उस बंदे की property हो, उस पे जो tax payable हो, उसको भी payable ही समझा जाएगा. Subsection 2 है, the liability of a legal representative under this section shall be limited to the extent to which the deceased state capable of meeting the liability. अब ये बहुत ज़रूरी है, जब एक बंदा फौत हो जाए, तो उसके ज़िम्मे जो tax वाजिबुल अदा है, वो उसके legal representative, वो उसकी औलाद हो सकती है, उसके नॉमिनेटेड पर्सन हो सकते हैं, वो पे करेंगे और वो उस एक्सटेंट तक जिम्मेदार हैं जितनी किसी पर्सन की वेल्थ हो या जितनी उस पर्सन के एसेट्स हों. प्रिंसिपल्स ऑफ टैक्सेशन ऑफ एसोसिएशन ऑफ पर्सन, सेक्शन 92. एसोसिएशन ऑफ पर्सन या पार्टनरशिप फर्म्स के क्या प्रिंसिपल्स हैं टैक्सेशन लाइबिलिटी डिटरमिन करते हुए? एन एसोसिएशन ऑफ पर्सन शैल बी लाइबल टू टैक्स सेपरेटली फ्रॉम द मेंबर्स ऑफ द एसोसिएशन एंड वेयर द एसोसिएशन ऑफ पर्सन हैज पेड टैक्स अमाउंट रिसीव्ड by a member of the association in the capacity as a member out of the income of the association shall be exempt from tax. तो AOP या partnership firm की taxation के मुतलक असूल ये है कि partnership firm को members से अलग से tax किया जाएगा और members की अपनी जो income होगी उन पर अलग से tax लिया जाएगा और जो partnership firms की income होगी उस पर separate tax charge किया जाएगा. Last point of our lecture is the principles of taxation of persons regarding companies. कंपनीज के हवाले से क्या असूल होगा? तो सेक्शन 94 है, सब सेक्शन 1 है, ए कंपनी शैल बी लायबल टू टैक्स सेपरेटली फ्रॉम इट्स शेयर होल्डर्स. एक कंपनी पे जो टैक्स नाफिज किया जाएगा वो शेयर होल्डर्स से अलग किया जाएगा और जो कंपनी का नेट प्रॉफिट होगा उस पे उसे अलग से टैक्स पे करना पड़ेगा. सब सेक्शन 2, ए डिविडेंड पेड बाय रेजिडेंट कंपनी शैल बी टैक्सेबल इन अकॉर्डिंग विद सेक्शन 5. डिविडेंड को इस तरीके सेक्शन 5 के ट्रीटमेंट के मुताबिक देखा जाएगा. एंड सब सेक्शन 3, a dividend paid by a non-resident company to a resident company shall be chargeable to tax under the head income from business. अगर एक non-resident company resident company को dividend pay कर रही है तो उसको income from business के तहत charge किया जाएगा or income from other sources as the case may be unless the dividend is exempt from tax.
सो डियर स्टूडेंट्स, ये हमारा यूनिट नंबर 1 था. इसके डिफरेंट एस्पेक्ट्स को हमने स्टडी किया, डिफरेंट पॉइंट्स डिस्कस किए. अब आप अपनी बुक में से यूनिट नंबर 1 देखें, इसको तफसील से स्टडी करें. इसके जो डिफरेंट पॉइंट्स हैं, जो उसमें लीगल पॉइंट्स आ रहे हैं, जो एक्सप्लेनेशन के पॉइंट्स आ रहे हैं, उनको डिस्कस करें. स्पेशली जो डेफिनेशंस हैं, उनके हवाले से मैं आपको गाइड करना चाहूँगा कि डेफिनेशंस को हमें पेपर में रिप्रोड्यूस करना पड़ता है एज़ पर लॉ. तो डेफिनेशंस को अच्छी तरह पढ़ें, इनको एक दफ़ा लिख के याद करें और उनके सेक्शन सब सेक्शंस का खास ख्याल रखें. अल्लाह हाफिज़.